अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं हरमीत सिंह यूट्यूब और मुझे कहते हैं फसीहा। नाज़रीन, आज के व्लॉग में हम बात करेंगे हरमीत सिंह के भाई परविंदर सिंह के कत्ल के हवाले से बात करेंगे। साथ साथ हम बात करेंगे आलमी मुस्लिम रहनुमाओं में इमरान खान, यहया अल सनवार और दीगर रहनुमा भी शामिल हैं। जबकि पाकिस्तान में इंटरनेट की बंदिश के हवाले से नाकाबिले तलाफी नुकसान पहुंचा है और रिपोर्ट भी सामने आ गई है। हरमीत, आपके भाई को बेदर्दी से कत्ल किया गया, इस वक्त केस की क्या पोजीशन है और क्या आपको इंसाफ मिलता दिखाई दे रहा है? देखिए फसीह, पाकिस्तान में तो आपने जो इंसाफ की बात की, इंसाफ तो आप जब एक अदालत जिसको काजी फाइज ईसा जैसे शख्स ने जिस तरीके से अपाहिज बना के वो चला गया सिर्फ और सिर्फ एक्सटेंशन के चक्कर में, अपने आकाओं को खुश करने के चक्कर में, अदालतों से तो आप ये नहीं कर सकते। तो और फिर अगर मैं अपने भाई की बात करूं तो जो अदालत 140वें नंबर पर पहुंच गई दुनिया के, वो क्या इंसाफ देगी? तो अशराफिया के इशारों पर एक तवाइफों की तरह नाचती अदालतें हैं, इनका उनको काम है नहीं। अशराफिया के फैसले होंगे, हमारे जैसे मिडिल क्लासियों की जो फैसले हैं वो तो यहाँ होने ही नहीं है। और फिर जब हाथ में कोई बंदूक उठाते और अपना फैसला करता है, फिर उसके बुरा भला भी कहा जाता है, फिर उसे सजा भी दी जाती है। आप देखें कि आज मैं जब उस रात को याद करता हूँ, वो तकलीफ दे रात, वो जो 3 और 4 जनवरी की जो शब थी, दरमियानी शब थी 2020, क्योंकि अचानक कॉल का आना, फिर वो ठठरती सर्दी, फिर मेरे भाई का मेरे पास आना, और यहाँ से हम जब जाते हैं पिशावर की तरफ, और फिर पिशावर टूल प्लाजे पे जो हमें कॉल रिसीव होती है, और फिर वो मेरा भाई जो जवान भाई था, बड़ा खूबसूरत नौजवान था, जिसने बड़ी मेहनत की थी और बड़ी खुशी से वो पाकिस्तान आया था, कई साल बाद आया था, शादी होने वाली थी उसकी, जिस दरिंदगी से उसको कत्ल किया गया, वो भूलने वाला वाकया तो है नहीं। और यकीनन ये बड़ा मुश्किल होता है कि जब आप किसी जवान भाई की लाश उठाते हैं, अपने जवान की लाश उठाते हैं, और जब उसे इसी तरह बेदर्दी से कत्ल किया जाए तो बड़ी तकलीफ से आप गुजरते हैं। आपका हर लम्हा, हर दिन बड़ी मुश्किल से गुजरता है, और यकीनन जिंदगी आपकी अजीरन हो जाती है। जिंदगी तो आपकी गुजरती है, ऐसा नहीं होता क्या? वो कहते हैं कि कोई किसी के जाने के बाद मरता नहीं है, लेकिन मैं हमेशा ये बात करता हूँ कि आप हर लम्हा, हर घड़ी आप मरते हैं, आप मरते हैं, और उस दुख में, उस तकलीफ से आप गुजरते हैं। तो मेरे भाई के साथ जो जुल्म हुआ, जो ज्यादती हुई, सबसे बड़ा दुख ये हुआ कि वो जो दरिंदे हैं, वो जो खातून थी, वो दरिंदा सफ खातून, जो डायन, वो जो प्रेम कुमारी जिसका नाम है, अभी भी वो फिर रही है, बिल्कुल आजादाना नक्ल हरकत है उसकी, और उसके जो पेरेंट्स हैं वो उसी तरह डिठाई के साथ फिर रहे हैं। और इसी तरह वो जो 2 और जालिम दरिंदे थे, इब्राहिम और एक और, उसका नाम मैं भूल गया हूँ, वो आज भी उसी तरह, इजाज नाम है मेरे ख्याल में, वो उसी तरह दंदनाते फिर रहे हैं। लेकिन हुकूमत, यानी एक ऐसा केस जिसको दुनिया में हाईलाइट हुआ, जिस पर इमरान खान जब पीएम थे, नोटिस लिया, उस वक्त इंटेलिजेंस इदारों ने नोटिस लिया, लेकिन आप देखें कि केस जू का तू है, और हम अभी भी अदालतों के चक्कर काट रहे हैं, उससे कोई अभी तक कोई फायदा नहीं हुआ। लेकिन हाँ, ये बात याद रखना, उन दरिंदों को भी पैगाम मैं देना चाहता हूँ कि ऐसा नहीं है कि ना हम अपने मासूम भाई के कत्ल को भूले हैं, और ना आप लोगों के इस दरिंदगी और आपके ये सफाकाना चेहरे जो हैं, इनको हम भूले हैं, और ना आपको भी भूलने हम देंगे कि भाई साहब जो अपने, और इंसाफ तो होगा, किसी न किसी तरीके से इंसाफ होता रहता है, चाहे वो अदालतों के थ्रू हो, चाहे वो जो है रब की अदालत में हो। पारा चिनार की बात कर लेते हैं। 87 दिन हो चुके हैं, वहाँ पे खुराक नहीं है, अद्वियात नहीं है, और अभी एक वाकया भी पेश आया है बगन के मकाम पर। तो क्या कहेंगे इस हवाले से आप? देखिए फसीहा, बहुत अफसोसनाक है, एक ऐसा इलाका जिसको एक महसूर बना दिया गया है। हम गजा की बात करते हैं, हम फलस्तीन की जब बात करते हैं, तो फिर वहां पे हमें बहुत एलिमेंट नजर आ जाते हैं, वहां पे आलमी ताकतें नजर आ जाती हैं, वहां पे दुनिया का सबसे बड़ा पैसा, उसके इन्वेस्टमेंट, दुनिया का लेटेस्ट असलहा में नजर आता है। तो चलो अगर हम उसकी बात करते हैं तो ठीक है, लेकिन एक ऐसा इलाका जो हमारे मुल्क का हिस्सा है, और हम दुनिया के कहते हैं कि हम नंबर 1 हमारे इंटेलिजेंस इदारे हैं, फौज हमारी बड़ी तगड़ी फौज, इसमें कोई शक नहीं है, लेकिन एक ऐसा इलाका जो हमारा है, जहां पर खाने की चीजें नहीं है, पीने की चीजें नहीं है, जहां पर मासूम बच्चों की हलाकतें हो रही हैं। इससे पहले यही बगन का इलाका था कि बगन के इलाके में जो है सिक्योरिटी एहलकारों की मौजूदगी में कत्लेआम हुआ, उस पर भी यानी एक दहशतगर्द को मारा नहीं गया है। फिर आज देखें, यानी एक तरफ तो महमूद खान अचकजे का ये क्लिप जरा दिखा देते हैं, इस पे बात करते हैं। फिर बनाया हुआ है खिते में, जहाँ जहाँ पश्तून इलाकों में, पंजाब में, सिंध में, जमीन के अंदर मादनियात है, बस फौज आ जाती है, पैरामिलिट्री फोर्सेस आ जाती हैं, इलाके को नफे में ले लेती हैं,
किसी को वहाँ जाने नहीं देते। ये बर्बादी का रास्ता है। महमूद खान अचकज़ई का क्लिप आपने सुन लिया, इसमें उसने बड़ी खूबसूरत बात की। अल्लामा राजा नसीर अब्बास साहब इनके साथ हैं और अल्लामा साहब को मैंने देखा है कि अमन के लिए जो वो काम करे, ये नफरतों और ये जो मसले की नफरतें फैलाने की कोशिश की जा रही है, इसके हवाले से वो जिस तरीके से सरगर्म है, वो हमेशा ये बात करते हैं कि चाहे वो सुन्नी का सर कटता है या शिया का कटता है, वो हमारा सर है, वो हमारे बच्चे हैं। अल्लामा राजा नसीर अब्बास साहब ने सूबाई हुकूमत से भी राब्ते किए, वफाकी हुकूमत से भी राब्ता किया है, सेनेट में भी आवाज उठाई, उसके बावजूद कुछ ना हुआ। लेकिन अब आप देखें कि डिप्टी कमिश्नर को आज जो है गोलियां लगी हैं और विजुअल भी हम आपको दिखा रहे हैं, तो आप अंदाजा लगा सकते हैं कि क्या उधर ये सिचुएशन किस तरीके से हो रही है। मेरे ख्याल में एक तरफ तो ये हालात है, यानी आप देखें कि आपका इलाका है, कुरम का इलाका है, जो अगर आप समझते हैं कि ठीक है वहां पे बगन के इलाके से आगे अफगानिस्तान शुरू होता है, तो क्या आप अपने इलाके को कंट्रोल नहीं कर पा रहे हो? आप अपने इलाके की हिफाजत नहीं कर पा रहे हो? क्या आप अपने इलाके को क्लीन नहीं कर, अपने लोगों को जो है महफूज बनाने से आप क्यों इतने रियासत नाकाम हो चुकी है, रियासती इदारे क्यों नाकाम हो चुके हैं? फिर जब लोग सवाल उठाते हैं कि भाई साहब जंग कहीं ना कहीं मसलकों की नहीं है, ये अहले तशी और सुन्नी की जंग नहीं है, बल्कि ये वही जंग है जो आपको हर जगह जहां पे मादनियात आपको नजर आते हैं वहां पर इस किस्म की दहशतगर्दाना कार्रवाई शुरू हो जाती है। ये सवाल लोगों का होता है और जब वो सवाल उठाते हैं तो फिर हमें भी सोचना होता है कि भाई साहब वाकई ये क्या हो रहा है कि सिक्योरिटी फोर्सेस क्यों इतनी बड़ी नाकामी है वहां पे, कि सिक्योरिटी फोर्सेस की मौजूदगी में बगन में कत्लेआम होता है। आज एक डिप्टी कमिश्नर, बहुत बड़ी तगड़ी पोस्ट होती है, उसको मारा गया, पुलिस एहलकार को मारा गया। यानी एक तरफ तो जरगा होता है, जरगे का एहतमाम होता है, जरगे में तमाम तर चीजों पर अमल दरामद भी हो जाता है, और फिर जरगा होने के बाद जब रास्ते खुलते हैं वहां पे लोग इंतजार में होते हैं दवाइयों के लिए, खाने पीने के अजनास के लिए, आप यहां से फायरिंग कर लेते हैं। तो भाई साहब रियासत को सख्त एक्शन लेना होगा, सोचना होगा, और उस एलिमेंट के हवाले से भी सोचना होगा कि कौन यहां पे बदअमनी कर रहा है, कौन बदअमनी में शामिल है, कौन ये दहशतगर्दी कर रहा है। ये रियासती सिक्योरिटी इदारों को फैसला करना होगा, वफाकी हुकूमत को करना होगा, सूबाई हुकूमत को करना होगा। सूबाई हुकूमत की कोई औकात ही नहीं है सच बताएं तो, क्योंकि डीपीओ या डीसी बेचारा जो है आर्डर कहीं और से लेता है। तो भाई यहाँ पे सोचना होगा और इस पर अमल दरा। ये गजा नहीं है, ये फलस्तीन नहीं है, ये हमारे बहन भाई हैं, उन पर जुल्म हो रहा है, उनके बच्चे शहीद हो रहे हैं, उनके बुजुर्ग शहीद हो रहे हैं, उनकी लोग जो हैं, खवातीन बीमार हैं, वहां कैंसर के पेशेंट है, वहां पर जो है वो दीगर अमराज में लोग मुब्तला हैं। तो आपने उसको इलाके को एक किला बना दिया और किले के गेट जो है वो बंद कर दिए हैं कि भाई नहीं ये बाहर जा सकते हैं ना अंदर जा सकते हैं, और फिर हेलीकॉप्टर के जरिए ड्रामेबाजी होती रही इससे पहले। क्या ये कोई गजा है या कोई ऐसा इलाका है जो मकबूजा है कोई? ये तो हमारे इलाके हैं, क्यों आप नहीं खोल रहे हैं? क्यों आप इतने बेबस इनके सामने नजर आते हैं? अभी पाकिस्तान में एक्स भी बंद है और पाकिस्तान में हम मुसलसल देख रहे हैं कि इंटरनेट की सुसरवी की वजह से बहुत सारी मुश्किलात का हम लोग को सामना करना पड़ रहा है, और कुछ अदाद शुमार भी आए हैं कितने बिलियन डॉलर का हमें नुकसान हुआ है। इस पर आप क्या कहेंगे? देखो फसिया, एक नाका आप इस मुल्क को देखें ना कि इस मुल्क में जो तबाही हो चुकी है ना, और ये जो रिजीम चेंज ऑपरेशन हुआ है, किसी को एक्सटेंशन का शौक है, किसी ने जो है वो अपनी हुकूमत चलानी है, किसी के पास पावर आनी चाहिए, मुल्क जाए भाड़ में। और जनरल बाजवा और ये रिजीम चेंज ऑपरेशन में जिन लोगों ने हिस्सा लिया, जिसमें मौलाना साहब भी थे, इमल वली भी थे, नून लीग पीपल्स पार्टी, फिर ये जो PDM 1-2 आ गई है, कुछ लोग इससे अलग हो गए हैं। अब जो फस्तायत और जबर का बाजार गर्म है, न पीपल्स पार्टी से अपने आप को अलग कर रही है। आजकल बिलावल भुट्टो बड़े बयान दे रहे हैं इंटरनेट के हवाले से, ये ढकोसला कर रहा है, ये लोगों को बेवकूफ बनाने के चक्कर में लगा हुआ है। ऐसा नहीं है। पीपल्स पार्टी इस कत्लेआम में, अवाम के कत्लेआम में, इस महंगाई में, इंटरनेट की इस बंदिश में, बेरोजगारी में, इन सब चीजों में पीपल्स पार्टी भी उसी तरह शामिल है जिस तरीके से नून लीग, इमल वली और दीगर जमातें शामिल हैं, MQM बशमूल MQM। अब आप इंटरनेट से इनको खौफ किया है। पहले तो ये जो है वहां पर वो जिसको जो फायरवॉल कहते हैं वो लेके आए, वो नस्ब कर दी, क्योंकि इनको डर ये है कि इनका बयानिया इतना सुस्त है, इतना कमजोर है कि ये बयानिया, पहले तो उन्होंने टीवी पे जो बयानिया बनाया तो वो बयानिया कोई सुनने को, एक्सेप्ट करने को तैयार नहीं है। जो बयानिया उन्होंने बनाया वो ठुस हो गया 8 फरवरी को। फिर उनको पता चला कि भाई सोशल मीडिया के जरिए हमने कैसे इसको तोड़ निकालना है। वहां पर उन्होंने बेपनाह कोशिश की, ट्विटर को बंद कर दिया, सब कुछ बंदिश है, जो हमारी तरफ बोलता है उस पर मुकदमे
درج کر لیں, میرے پہ بھی مقدمے درج ہیں. تو پھر آپ اندازہ لگا لیں کہ ان نااہلوں نے, نالائقوں نے انٹرنیٹ آئی ٹی کی سیکٹر کو تباہ برباد کر دیا ہے. دنیا کہاں پہنچ گئی ہے, یہ کہاں سوچ رہے ہیں. یعنی یہ نہیں چاہتے ہیں, یہ جو اشرافیہ ہے نا, یہ جو طاقتور طبقہ ہے نا, جو کرسیاں پہ بیٹھا ہے, چاہے وہ ملٹری اسٹیبلشمنٹ میں بیٹھے ہیں, چاہے وہ اسٹیبلشمنٹ کے اندر ہے, چاہے وہ حکومت کے اندر ہے, یہ کبھی نہیں چاہتے کہ ایک عام جیسا مڈل کلاس یا باشعور ہو جائے, سوچنے فکر کی صلاحیت رکھے. تو انہوں نے انٹرنیٹ, ہر دن مچھلی جو ہے وہ آ جاتی ہے شارک. اب پرسوں آپ نے دیکھا پی ٹی اے کا وہ جو ریٹائر جنرل تھا, آپ نے ہر جگہ ریٹائر جنرل بٹھا دیے ہیں. ابھی جو اعداد و شمار آ رہے ہیں, پرویز مشرف کی حکومت سے زیادہ جو ہے اس وقت سب ریٹائر جنرل تمام تر اداروں پر بیٹھی. کی قابلیت کیا ہے؟ کیا سویلین قابل نہیں ہے اس قدر کے آپ ادھر بھی مزے لیں, ادھر بھی پھرا کے ریٹائر ہونے کے بعد بھی آپ ہمارے اوپر اداروں میں بیٹھ جائیں؟ آپ کی کیا قابلیت ہے؟ آپ آئی ٹی کے ہیڈ بن چکے ہیں, اور اب یہ کہہ رہا ہے کہ بھائی صاحب ہم نے بڑی بڑی غلطی کر لی, ہم نے انٹرنیٹ کمزور کر دیا ہے. ابھی اس کو غلطی کا احساس ہو رہا ہے. تو آپ دیکھیں یہ جو نقصان ہوا ہے نا, یہ بہت زیادہ ہے. اور اس کا نقصان آپ دیکھیں کہ 1.62 ارب ڈالر کا یہ نقصان ہے پاکستان کو. آپ کے جو امیزون ہے, دیگر جو چیزیں ہیں وہ ساری یہاں سے کوچ کر رہی ہیں, بند ہو رہی ہیں ایسا چیزیں. کوئی آپ کے ساتھ تیار نہیں ہے نئے معاہدوں کے لیے. تو یہ تجربہ کار لے کے آئے ہیں, اور ان کے لیے اسپیشل جہاز بھیجے گئے تھے, ایئر ڈیفنس کے جہاز بھیجے گئے تھے. کہا جا رہا تھا کہ اسحاق ڈار آئے گا, ہم نے معیشت سے ٹھیک کرانی ہے. تو میں تو اب کہوں تو کیا کہوں, پھر میں بہت غصہ کرتا ہوں, پھر مجھ پہ ایک اور مقدمہ درج کر لیا جاتا ہے. عمران خان جیل میں ہونے کے باوجود بھی عالمی رہنماؤں کی فہرست میں شامل ہو گئے ہیں. بہت کوشش کی گئی کہ ان کو سائڈ پہ کیا جائے, لیکن 2024 اور 25 میں وہ عالمی رہنماؤں کی فہرست میں شامل ہو گئے ہیں. دیکھیے فصیح, اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ عمران خان, آپ بے شک آپ لوگ اگری کریں یا نہ کریں, یا نون لیگ کرے, پیپلز پارٹی کرے یا نہ کرے, یا ہمارے کچھ اور لوگ کو بڑا برا لگتا ہے, لیکن یہ حقیقت ہے وہ ایک پاپولر لیڈر ہے. اور آپ نے اس کو توڑنے کی کوشش کی, آپ نے اس کے اوپر حملہ کرنے کی کوشش کی, آپ نے اس کے پارٹی کو تباہ برباد کیا, لوگوں سے پریس کانفرنس کی, ایک غلیظ قسم کا کیس آپ نے اس کے اوپر لگایا, جو آپ نے دیکھا اس کی بیگم کے اوپر. آپ نے ان کے ورکروں پر سیدھی گولیاں چلائی, آپ نے جو ہے کسی کو نہیں بخشا. لیکن اس کے باوجود آپ یہ دیکھیں کہ وہی خان, اس کا بیانیہ آج بھی ہٹ ہے. آپ نے اس کے خلاف ٹی وی پہ جو بیانیہ چلایا وہ بھی کوئی فائدہ نہیں ہوا. الٹا لوگ جو ہیں وہ لوگوں نے ٹی وی بند کر دی ہے, ٹی وی کی ریٹنگ ختم ہو گئی, تباہ ہو گئی, کوئی ٹی وی پروگرام دیکھتا نہیں ہے. آج کل میری طرح جو سوشل میڈیا پہ بیٹھے لوگ ہیں تو وہ لوگ اس طرف آ جاتے ہیں. تو میرے خیال میں یہ بڑا دھچکا جو ہے اس وقت حکومت کو بھی پہنچا. اور یہ جو رپورٹ آئی ہے اس میں پاکستان کا کوئی اور سیاسی بندہ شامل نہیں ہے. اور ایک طرف تو آپ دیکھیں کہ دنیا میں 1.90 ارب میرے خیال میں مسلمانوں کی آبادی ہے, اور وہاں پر بڑے بڑے لیڈر ہیں, بڑے بڑے لوگ ہیں, تگڑے لوگ ہیں, لیکن اس میں ایک پاکستانی رہنما کا شامل ہونا یہ بہت بڑی بات ہے. اور پھر اس میں جو لسٹ ہے اس پہ آپ رش کریں گے, میں 3-4 پہ رش کروں گا, باقی تو میں ان کو نہیں مانتا کہ انہوں نے غزہ کے ساتھ بڑا ظلم کیا ہے. لیکن اس میں سے اگر آپ دیکھیں یہ جو اردن کے ادارہ ہے رائل اسلامک اسٹریٹجی سینٹر, انہوں نے دنیا کے مسلمانوں کی یعنی سال 2025 کے اور 24 کے حوالے سے 562 ترین شخصیات کی فہرست شامل کی ہے, جس میں عمران خان پولیٹیکل لیڈرز میں 24ویں نمبر پہ آتے ہیں. اب آنا تو یہی چاہیے تھا. اب آپ دیکھیں کہ اردن جو ہے یا دیگر, لیکن آپ دیکھیں وہ 1.5-2 سال سے جیل میں پڑا ہوا ہے, لیکن اس کے باوجود اس کو دیکھا جا رہا ہے کہ وہ مسلمانوں کے لیے یا مسلمان یا UN کے پلیٹ فارم پر اس کا کیا رول رہا ہے وہ دنیا کے سامنے ہے. تو اب عمران خان جو ہے وہ دنیا کے طاقتور ترین مسلمان لیڈر میں ان کا شمار ہو چکا ہے. اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں. اور اس میں بڑے خوبصورت نام ہے, میں خوبصورت نام اس لیے کہوں گا, میں ان کے دل سے عزت کرتا ہوں, وہ شہید ہو چکے ہیں. اس میں سے ہے آپ نے دیکھا یحییٰ السنوار, جس نے جو لیڈر بھی تھے, جس نے شہادت کے وقت جو ہے اسرائیلیوں کے ساتھ فائٹ کر کے اپنی زندگی جو ہے وہ دی. آیت اللہ خامنائی بہت بڑا نام ہے جس سے خوف آتا ہے مغرب کو. اسی طرح چلو یہ دوسرے جو کنگ عبداللہ, کنگ سلمان, اور اچھا عبد المالک خوسی کو میں تھوڑا سا رسپیکٹ نہیں بلکہ زیادہ دیتا ہوں کہ غزہ کے ساتھ کھڑے ہیں وہ. ملا ہیبت اللہ اخونزادہ بھی اس میں شامل ہے. تو یہ بہت بڑی بات ہوتی ہے
کہ آپ اتنے تگڑے لیول پر جا کے اور آپ کا ایک پاکستانی, آپ کو فخر ہونا چاہیے کہ ایک پاکستانی سیاستدان کا نام, لیکن لوگوں کو تکلیف ہے کہ بھائی صاحب ہمارا کیوں نام نہیں آیا. اب تکلیف ہم محسوس کر سکتے ہیں, اور تکلیف کہاں ہوتی ہے وہ آپ کو بھی پتا ہے. لیکن بہرحال یہ عمران خان کے حوالے سے اچھی خبر آئی تھی, ملک کے حوالے سے اچھی خبر تھی, تو اس کو ہم نے شامل کیا. افغانستان ہمارا پڑوسی ملک ہے, حالات بھی ہمارے بہتر ہوا کرتے تھے, لیکن اب ہم نے دیکھا ہے کہ بارڈر پر بد امنی پھیلی ہوئی ہے, اور کل محمود خان اچکزئی کا ایک بیان بھی سامنے آیا. آپ اس بیان کو کیسے دیکھتے ہیں؟ فصیحہ, ایک طرف تو آپ نے بڑی اچھا سوال اٹھایا اور میں سمجھتا ہوں اس پہ بات ہونی چاہیے. پڑوسی ملک جو بھی ہو اس کے ساتھ حالات اچھے ہونے چاہیے. ہمارے بدقسمتی ہماری یہی ہے, میں ہمیشہ یہ بات کرتا ہوں کہ اکثر آپ کو سوچنا چاہیے, دیکھنا چاہیے کہ محلے میں ایک گھر کے ساتھ سارے گھروں کی اگر نہیں لگتی ہے تو پھر سوچنا چاہیے کہ اس گھر میں کوئی پرابلم ہے. اب اگر ہم دیکھیں تو ہمارے مسائل چائنا کے ساتھ بڑے سخت قسم کے ہو گئے. سی پیک کے حوالے سے وہ ہم سے بالکل ناراض ہے, کام بالکل روک گیا. آپ میڈیا دیکھیں نا, بلیک آؤٹ ہے سی پیک کے حوالے سے. چائنیز خوش نہیں ہے آپ کے ساتھ, ٹھیک ہے, وہ ناراض ہو چکے ہیں. ایران کے ساتھ آپ کے تعلقات ٹھیک نہیں ہیں. افغانستان کے ساتھ ہمارے اچھے تعلقات تھے, کاروبار تھا, سب کچھ ٹریڈ جاری تھا. اب آپ نے ان پر حملہ کر دیا, اس کے بعد پھر حالات وہاں پر کشیدگی بڑھ چکی ہے. میں سمجھتا ہوں, میں ہمیشہ یہ بات کرتا ہوں کہ طالبان نے بڑی زبردست طریقے سے گیم کھیلی ہے ہمارے ساتھ, اور اس کو اپریشیٹ اس لیے کرنا چاہیے کہ انہوں نے جنگ کو طول نہیں بخشا. وہ چاہتے تو جنگ بڑی زیادہ ہو سکتی تھی, اور یہ حملہ جو ہے کیا گیا, کس کے کہنے پر کیا گیا, کیوں کیا گیا, ابھی تک مجھے نہیں لگتا کہ کوئی وفاق نہیں, کیونکہ عموماً وفاق ہی اس پر کابینہ بلائی جاتی ہے, اس اسمبلی میں بحث ہوتی کہ ہم نے جنگ کرنی یا نہیں کرنی ہے, لیکن اچانک ہم نے اسٹرائک کر دی, اندر کر دی. پھر پاکستان کا جو موقف تھا کہ ہم نے وہاں پر بہت سارے دہشت گردوں کو مارا, جبکہ افغانستان کی جانب سے جو موقف تھا کہ بھائی صاحب وہاں پر معصوم لوگ مارے گئے, اور معصوم لوگ تھے. محمود خان اچکزئی نے اس میں بڑی خوبصورت بات کی ہے. محمود خان اچکزئی نے کہا ہے کہ آپ کون ہوتے ہیں فیصلہ کرنے والے کہ کس کے ساتھ جنگ کرنی ہے, اور پھر اس نے کہا کہ بھئی آپ حملہ کرتے ہیں, جو وزیرستان کے لوگ ہیں آپ ان کو کہتے ہیں کہ جگہ خالی کرا دو. جب وہ جگہ خالی کرا لیتے ہیں, وہ بیچارے آگے کی طرف منہ کر لیتے ہیں, افغانستان کی طرف چلے جاتے ہیں, وہاں پھر آپ فائرنگ کر لیتے ہو. تو میرے خیال میں, لیکن جو میں بات کر رہا تھا مین جو چیز ہے وہ یہ ہے, جو مختلف تجزیے میں ورلڈ کے دیکھ رہا ہوں دنیا کے, اس میں ایک پیغام پاکستان نے عالمی اسٹیبلشمنٹ کو دینا تھا, جو کہیں نہ کہیں طالبان نے اس کو ناکام بنا دیا ہے. اور وہ یہی وجوہات تھی کہ بھائی صاحب چائنا اور افغانستان قریب آ رہے ہیں, تو بیچ میں اس قسم کی چیزیں ہونے سے کسی اور کو خوشی بھی ملنی تھی. لیکن طالبان نے بڑی حکمت عملی اور صبر کا مظاہرہ کیا ہے. انہوں نے بے شک, اس میں کوئی شک نہیں, انہوں نے جوابی کارروائیاں کی ہیں, لیکن اس میں ایک چیز آئی ہے کہ انہوں نے زیادہ موقع نہیں دیا ہماری فوج کو کہ ہم زیادہ ان پر حملہ ور ہوں اور جنگ جو ہے وہ طول پکڑ جائے. تو اس وجہ سے یہ معاملہ تھوڑا سا ٹھنڈا ہو گیا ہے. لیکن بات وہی ہے کہ افغانستان ہو, پڑوس کے ساتھ تعلق اچھے بہتر ہونی چاہیے. آپ کا کاروبار, آپ کا ٹریڈ, دونوں طرف خوشحالی آتی ہے, امن ہوتا ہے تو ہر طرف سکون. ہم نے ہمیشہ عالمی دباؤ کے تحت یا عالمی سازشوں میں ہم نے شامل ہوئے ہیں, اور اس کا خمیازہ بھی ہمیں بھگتنا پڑا, ہمیں نقصان بھی اٹھانا پڑا. 70 سے 80 ہزار جانیں ہم گنوا چکے ہیں, ہماری معیشت تباہ ہو گئی, سب کچھ تباہ ہو گیا. اگر ہم اپنے ملک کا سوچیں اور عالمی سازشوں کا حصہ نہ بنے تو یقیناً یہ ملک بھی اوپر کی طرف اٹھ سکتا ہے, خوشحالی کی طرف جا سکتا ہے. تو میرے خیال میں افغانستان کے ساتھ امن ہونا چاہیے, بھائی چارہ ہونا چاہیے, اور تعلقات بہتری کی طرف جانے چاہیے, نہ کہ جنگ و جدل کی طرف جانا چاہیے. پھر آپ نے واپس اسی جگہ آنا ہوتا ہے جہاں جس کو ٹیبل کہتے ہیں, اور پھر ٹیبل ٹاک ہوتی ہے, جرگہ ہوتا ہے, اور پنچایت ہوتی ہے, اور اس کے بعد پھر وہی امن. تو کیوں ہم حالات ایک دوسرے کے ساتھ کشیدہ کریں؟ چاہے وہ ہمارے افغانی بھائی ہیں, ان کو بھی سوچنا ہوگا, انہوں نے بھی دہشت گردی کے روک تھام کے لیے عملی اقدامات کرنے ہوں گے تاکہ ہمارے ملک کو نقصان نہ پہنچے. اور ہماری جو سیکورٹی ادارے ہیں انہوں نے بھی سوچنا ہوگا. دونوں طرف سے اگر کوشش امن کی طرف ہوگی تو یقیناً دونوں ملک جو ہے وہ خوشحال ہوں گے, امن ہوگی, اور یہاں پہ بھائی چارہ ہوگا. بہت شکریہ حرمیت, آج آپ کی طبیعت بھی ناساز تھی, اس کے باوجود آپ آئے, تو بہت شکریہ. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. مجھے دیجیے گا اجازت. اللہ حافظ.